बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की और दरूद सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो इंपॉर्टेंट है, आप इसको लाजमी शेयर करनी दोस्ती के साथ, फैमिली के साथ, कम्युनिटी के साथ, तमाम लोगों के साथ, क्योंकि ये मुबारक सानी फैसला जो है वो तफसीली आ चुका है। एक नया ऐसे समझें कि हंगामा बरपा हुआ है क्योंकि ये अचानक फैसला है। तो आइए आप लोगों के साथ, ये फैसला भी 10 सफ़ात पर मुश्तमिल है। तो सबसे पहला जो सफ़ा है वो आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। वफाक पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से फौजदारी मुतफरक दरख्वास्त 11-13 बाबत 2024 दायर की गई, जिसमें कहा गया कि हुक्मनामा मोरखा 24 जुलाई 2024 में गलतियाँ जिनकी तस्दीक की ज़रूरत है। ये दरख्वास्त मजमुआ ज़ाब्ता फौजदारी 1898 की दफ़ा 561A मा सुप्रीम कोर्ट रूल 1980 के आर्डर के रूल 6 मजमुआ ज़ाब्ता दीवान 1908 की दफ़ात 152 और 153 के तहत दी गई। हम इब्तदा में ही ये वाज़ेह करते हैं कि इस अदालत के पास दूसरी नज़रसानी का इख्तियार नहीं है, इसलिए ये तसव्वुर ना किया जाए कि अब जो फैसला जारी किया जा रहा है ये दूसरी नज़रसानी है। ये वजाहत भी की जाती है कि यह फैसला तस्दीक के लिए दी गई दरखास्तों पर दिया जा रहा है। अब गलतियों की तस्दीक के बाद इसी को अदालत का फैसला तस्वर किया जाएगा। और इसके बाद हुक्मनामा मोरखा 6 फरवरी 2024 और नजर सानी फैसला मोरखा 24 जुलाई 2024 की कोई कानूनी हैसियत नहीं रहती और इसे वापस लिया जाता है। यह नाज़रीन फर्स्ट पेज है। और उसके बाद सेकंड पेज, और सेकंड पेज में दरखास्त में दर्ज उलमा कराम की इस्तदा की गई थी। तो इन उलमा कराम को नोटिस दिया गया। मुफ्ती तकी उस्मानी, जामिया उलूम ऐसे, और फिर नाज़रीन यहाँ पर उलमा कराम के नाम है क्योंकि यहाँ पर मज़ीद तफसील में नहीं जाना चाहते। नंबर 3, तफसीली दलाइल सुनने के बाद वफाक की दरख्वास्त मंजूर करते हुए अदालत अपने हुक्मनामा मोरखा 6 फरवरी 2024 और फैसले मोरखा जुलाई 24 2024 में तस्दीक करते मुतफरका पैराग्राफों की हज़फ करते हैं। हज़फ पैराग्राफों को नज़ीर यानी मिसाल के तौर पर पेश नहीं किया जा सकेगा। ट्रायल कोर्ट इन पैराग्राफों से मुतासिर हुए बगैर मज़कूरा मुकदमे का फैसला कानून के मुताबिक करे। इस मुख्तसर हुक्मनामे की तफसीली वजूहात बाद में जारी की जाएंगी। मज़कूरा तफसीली वजूहात दर्ज झैल। जब ये पहले मुकदमा सुना गया था तो हमें तफसीर सगीर या इसके मुसन्निफ के बारे में इल्म नहीं था, इसलिए फैसले में नुमाया गलती हुई। अब हम दोनों के मुताबिक कुछ बुनियादी मालूमात हासिल की हैं। तफसीर सगीर के मुसन्निफ के 4 पहलू हैं। पहला मुसन्निफ होने का, दूसरा मिर्ज़ा गुलाम कादियानी, और इस तरह से नाज़रीन आगे जो है ना वो डिटेल है। हाँ, इसके बाद नाज़रीन ये पैराग्राफ जो है वो 3 जो है ना इसके ऊपर सारी की सारी जो डिटेल है वो 3 के ऊपर है। 6, जब यही पहले मुकदमा सुना गया था तो हमें तफसीर सगीर या इसके मुसन्निफ के बारे में इल्म नहीं था, इसलिए फैसले में नुमाया गलती हुई। अब हमने दोनों तफसीर के मुताल्लिक़ कुछ बुनियादी मालूमात हासिल की हैं। तफसीर सगीर के मुसन्निफ के 4 पहलू हैं। पहला मुसन्निफ होने का, दूसरा मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी के फर्जंद होने का, तीसरा अपने बाप वालिद के अकायद और तसव्वुरात के पैरोकार होने का, और चौथा अपने आप को खलीफा मसीह अल सानी यानी अपने मसीह का दूसरा खलीफा कहलवाने का। यहाँ मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद ने मसीह अपने वालिद मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी को कहा और अहमदी कादियानी हकीम नूरुद्दीन भैरवी को पहला खलीफा और मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद को दूसरा खलीफा के, इसलिए हमने ज़रूरी समझा कि मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी की तसानीफ का भी जायज़ा लिया जाए। नंबर 7, मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी की पैदाइश ज़िला गवादर, ज़िला गोरदसपुर कस्बे कादियान हुई और इसलिए अपने नाम के साथ कादियानी लिखा। मिर्ज़ा गुलाम कादियानी ने बहुत कुछ लिखा है और इनके 80 रिसालों का मजमुआ रूहानी खज़ाइन के उन्वान से नज़ारत इशात रबवा ने ज़ियाउल इस्लाम प्रेस रबवा से शाये किया, जो कि 23 जिल्दों पर मुश्तमिल। इस फैसले में दिए गए हवाले इसी मजमुए से हैं। नंबर 8, रूहानी खजाइन का जायजा लेने पर हमें काफ़ी
تعجب ہوا کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے انبیاء کرام بالخصوص حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کی والدہ محترمہ بی بی مریم علیہ السلام کے متعلق بھی کئی مقامات بہت سی غیر مناسب باتیں لکھی ہیں. ہم ان کلمات کو اپنے فاصلے میں نقل کر مناسب نہیں سمجھتے، کیونکہ اس طرح ان کی بلا وجہ تشہیر ہوگی جو کہ نہ صرف مسلمانوں کے لیے بلکہ مسیح برادری کے لیے بھی آزاد دل آزاری کا باعث ہوگی. نمبر 9، مرزا غلام احمد قادیانی کی تحریرات اور تفسیر صغیر میں کئی مقامات پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت کا سلسلہ جاری رہنے کا دعویٰ کیا گیا ہے، اور مرزا غلام احمد قادیانی کے نبی اور مہدی اور اس طرح کے دوسرے قرآن بھی اختیار کیے گئے ہیں. 10، اسلام کا ایک بنیادی اصول ہے کہ مسلمان وہی ہو سکتا ہے جو قرآن مجید کو اللہ تعالیٰ کی آخری نازل کی ہوئی کتاب اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کا آخری رسول اور نبی مانتا ہو، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد سلسلہ وحی کا جو سلسلہ انقطاع پر ایمان رکھتا ہو. اس کے بعد آگے قرآن مجید کی آیت ہے کہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین. یہ ناظرین صفحہ نمبر 3 تھا، اور نیکسٹ صفحہ نمبر 4، کیونکہ یہ 10 صفحات پر مشتمل ہے، ٹائم کم ہے، یہاں پر آپ لوگوں کے ساتھ چاند صفحات کی جو ہے نا وہ تفصیلات شیئر ہوں گی. اور اس کے بعد نمبر 4 میں لکھے گئے ترجمہ: محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں کسی کے باپ نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں اور تمام نبیوں میں سے سب سے آخری ہیں. آگے پھر قرآن مجید کی آیات ہیں اور اس کے بعد ان کا ترجمہ ہے کہ اور اس شخص سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ باندھے یا یہ کہ مجھ پر وحی نازل کی گئی ہے حالانکہ اس پر کوئی وحی نازل نہیں کی گئی، اور اسی طرح وہ جو یہ کہ میں بھی ویسا ہی کلام نازل کروں گا جیسے اللہ نے نازل کیا ہے. اور اگر تم وہ وقت دیکھو تو بڑا ہولناک منظر نظر آئے گا جب ظالم لوگ موت کی سختیوں میں گرفتار ہوں گے اور فرشتے اپنے ہاتھ پھیلائے ہوئے کہہ رہے ہوں گے کہ اپنی جانیں نکالو، آج تمہیں ذلت کا عذاب دیا جائے گا اس لیے کہ تم جھوٹی باتیں اللہ کے ذمہ لگاتے تھے اور اس لیے کہ تم اس کی نشانیوں کے خلاف تکبر کا رویہ اختیار کرتے تھے. یہی بات رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی متعدد دفعہ فرمائی ہے. آگے قرآن پاک کی آیت ہے، پھر ترجمہ: رسالت اور نبوت ختم ہو چکی، پس میرے بعد کوئی رسول ہے نہ کوئی نبی. اس کے بعد آگے پھر قرآن پاک کی ایک آیت اور اس کا ترجمہ ہے کہ میں سب کے بعد آنے والا ہوں جس کے بعد کوئی نبی نہیں. اس کے بعد پھر آگے قرآن پاک کی ایک آیت ہے، پھر ترجمہ کہ بے شک میرے بعد کوئی نہیں، اور پھر آگے پھر قرآن پاک کی آیات ہیں اور اس کے بعد پھر ترجمہ: بنی اسرائیل کی سیاست ان کے انبیاء کرتے تھے اور ایک نبی کی وفات کے بعد دوسرے نبی ان کی جگہ لے لیتے، لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں، البتہ حکمران ہوں گے اور بہت سے ہوں گے. یہ ناظرین ایسے سمجھیں کہ نمبر 4 کا ڈیسیژن. اس کے بعد نمبر 5 ترجمہ: میری اور مجھ سے پہلے کے تمام انبیاء کی مثال ایسی ہے جیسے ایک شخص نے ایک گھر بنایا اور اس میں ہر طرح کی زینت پیدا کی، لیکن ایک کونے میں ایک اینٹ کی جگہ چھوڑ دی. اب تمام لوگ آتے ہیں اور مکان کی چاروں طرف سے گھوم کر دیکھتے ہیں اور تعجب میں پڑ جاتے ہیں، لیکن یہ بھی کہتے جاتے ہیں کہ یہاں پر ایک اینٹ کیوں نہ رکھی گئی، تو میں ہی وہ اینٹ ہوں اور میں خاتم النبیین ہوں. امت کا اس پر اجماع کلی قطعی ہے. یہ ناظرین ایک ڈیسیژن تھا، 5 صفحات آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے گئے ہیں. باقی آپ صفحات جو ہیں وہ دیکھ سکیں گے. تو یہ سارا کا سارا جو ڈیسیژن ہے مکمل آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے گئے. یہ 10 صفحات پر مشتمل ہے اور یہ ایک حتمی ڈیسیژن ہے، اور اس ڈیسیژن کے اوپر تحریک لبیک پاکستان اپنا کیا موقف دیتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر جو
مذہبی جماعتوں کے رہنمائی وہ اس کے اوپر اپنا کیا ڈیسیژن دیتے ہیں وہ بھی آپ لوگ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.